प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है सवाल नंबर 3, सफ़र नंबर 36। हमारे खेल सबक में दिया गया सवाल नंबर 3, सफ़र नंबर 36। सवाल नंबर 3 इस तरह है, नीचे दिए हुए अल्फाज में से दुरुस्त लफ्ज तलाश करके खाली जगहें पूरी कीजिए। ताकि जिगरो अजुक सून सवाल सवाल नंबर 3, सवाल नंबर 3 यानी सवाल नंबर 3 नीचे दिए हुए अल्फाज में से दुरुस्त लफ्ज तलाश करके खाली जगहें पूरी कीजिए। ताकि जिगरो सवाल बनकन लफ्ज इमो लफ्जों मन सो तुम दुरुस्त लफ्ज यानी युस लफ्ज मौजून यानी कत खाली जाए कुस लफ्ज शुब सुई लिखो। समझ आवा कत यानी कत साहब सवाल दित टाचो जिगरो सवाल दित नीचे दिए हुए अल्फाज यानी बनकन लफ्ज दित मैं से दुरुस्त लफ्ज एम मज कड़ो तुम दुरुस्त लफ्ज यानी असल लफ्ज सारी असल मगर खाली जाए मौजून यानी खाली जाए मज ई तलाश करके खाली जगह पूरी इमो लफ्जों मज करो तुम यानी अगर ऊंचा बेहतरीन तीर भाईचारा चुस्ती कस फर्क गो ऊंचा बेहतरीन 2 तीर 3 भाईचारा 4 चुस्ती 5 इथे पे खाली जाए 5 इन खाली जाए 5 मज लफ्ज बरन मगर लफ्ज तिथ पे बरन कि दुरुस्त यानी सही ठीक। अगर अदल बदल लेखो टाचो जिगरो तो तुलो अदल बदल इथे पे हंग मंगे ना तेल गो सवाल गलत यानी सोचुन कित पे लेखो कित पे बदल गोडनिश खाली जाए टाचो जिगरो खेलने से बदन में डैश डैश आती है। हेरकन क्या हेरकन ऊंचा बेहतरीन तीर भाईचारा चुस्ती खेलने से बदन में डैश डैश आती है। वो क्या ऊंचा ईसा खेलने से बदन में ऊंचा आती है, खेलने से बदन में बेहतरीन आती है, खेलने से बदन में तीर, खेलने से बदन में बाई, खेलने से बदन में चुस्ती आती है। तेल क्या ये गो इमो मज दुरुस्त लफ्ज इमो 5 मन खेलने से गो खेलने से बदन में चुस्ती आती है यानी ये लफ्ज है खेलने से बदन में चुस्ती आती है। क्या टाचो जिगरो क्या दुरुस्त लफ्ज तलाश करके न तो पता गोडनुक ऊंचा लेखो पाने ऊंचा गया गलत लेखो बेहतरीन गलत तीर गलत भाईचार तवे यानी इमो 5 मज तलाश न तो गोड लेखो पन्नी मर्जी पे वह लेखो गोडनुक या वह लेखो दुयम वह लेखो त्रीम ना दुरुस्त लफ्ज तलाश कर यानी निमो 5 मज दुरुस्त लफ्ज करो तलाश यानी मौजून सही लफ्ज सह मज टाचो जिगरो इथे क्या ये गोडनिस खेलने से बदन में चुस्ती आती है गिंदन सर पढ़नस मज चुस्ती मजबूती ताकत गो तुम बीस दह गिंदे ना गिंदन गिंदन पढ़ने पढ़न। जंगल की जिंदगी में इंसान का शौक डैश डैश अंदाजी था। जंगल की जिंदगी में ये इंसान जंगली जिंदगी गुजारन यानी पुरानी जमाने कत आज यानी जंगलन हंद लूक सठा फॉरवर्ड तरक्की याफ्त दपान जंगल की जिंदगी में इंसान का शौक निमो 5 मज ऊंचाई सा बेहतरीन सा तीर सा भाईचारे चुस्ती मगर चुस्ती वो 4 हिसाब कर ठीक लिहाजा लेखो जंगल की जिंदगी में इंसान का शौक तीर अंदाजी था यानी इंसान जंगल मज रोजान तो तिथ पे इंसान सुन शौक तीर अंदाजी यानी सो तीर चलान जबरदस्त शौकीन। इथे पे 3 पार्ट तो मकल कस यानी 2 लफ्ज मकल 2 लफ्ज कर तलाश 2 लफ्ज लिख दुरुस्त पे इथे पे 3 हमारे खिलाड़ियों ने दुनिया भर में हिंदुस्तान का नाम डैश डैश किया है। हमारे खिलाड़ियों ने सानियो प्लेयरों सानियो खिलाड़ियों ने दुनिया भर में हिंदुस्तान का नाम डैश डैश किया है। ऊंचाई सा बेहतरीन सा तीर सा भाईचारे से गो
ات اونچا ہمارے کھلاڑیوں نے سانیو کھلاڑیوں سانیو گندن والوں دنیا بھر میں سرج دن ہندوستان کا نام اونچا کیا تمو سو کور ہندوستان ناو یعنی سٹھا اونچا اونچا پہ نون گنا کی نشان کرو نہ ٹاچو جگلو یہ بنا اونچا چھن لفظ کی اتھ امس کتاب گھان کن سا مس پرنٹ یہ اونچا یعنی یہ ضروری تراؤ یہ نونس پہ وی شکل سے یہ لکٹ وی امیک مطلب کیا سا گو نون گنا کی نشانی شاباش ام پر کیا سٹارٹ ہو جگلو اس سوئی پارٹ ہندوستان کی ہاکی ٹیم دنیا کی ڈیش ڈیش ٹیم سمجھی جاتی ہے اس مغل یعنی آئے اس آو اونچا تے آو تیر تے آو چست وش اس دیا مزار دیا مز کس تک اس تھی مغلو تمو مطلب یہ گو درست ام پتہ تھی سرسی پہ نظر تران کہ وچ روز زی تمو مطلب وچ زبر ہندوستان کی ہاکی ٹیم دنیا کی ڈیش ڈیش ٹیم سمجھی جاتی ہے ہندوستان کی ہاکی ٹیم دنیا کی بہترین اس لیکن بائی چارہ بہترین ہندوستان کی ہاکی ٹیم دنیا کی بہترین ٹیم سمجھی جاتی ہے تو ہندوستان ہاکی ٹیم یہ دنیا مز مان بہترین ٹیم ام پتہ کیا رود تمو مطلب ژور نفر وچھو تھی پانے پتہ ات کس رود پوٗنٛژِم تہِ لگو تھی پانے یہ کتھ گو وچھو پوٗنٛژِم کھیلوں کے ذریعے ڈیش ڈیش پیدا کرنے میں مدد ملتی ہے کھیلوں کے ذریعے بھائی چارہ یعنی ات رود واقع کھیلوں کے ذریعے بھائی چارہ دپان کھیلن ہند ذریعے یعنی یوتر اس گندان کھیلن ہند ٹچ گرو واریاہ فائدہ اخ بدنس من چستی گو انسان ہکان چست روزت بالکل بیس کھیل ہند خاص مقصد ام سب بھائی چارہ پود گا یعنی اخ أکِس سۭتۍ بٲے بندُت پود گژھان یعنی ام سۭتۍ انسانس بنان کیا وقتچ پابندی ہند تہِ لگان احساس ام سۭتۍ انسانس واریاہ کینٛہہ یعنی انسان ہیٚچھِتھ ہیٚکان ام سۭتۍ انسان چست روزان پھرتیلا بنان اخ أکِس سۭتۍ تعلقات بڑھان یہ بوڑ ایسا کس بنان وہ کھیلوں کے ذریعے بھائی چارہ پیدا کرنے میں مدد ملتی ہے یعنی کھیلوں کے ذریعے بٲے بندُت پود کرنس من مدد ڈاکٹر جگرو یم اس خالی جائے انشاءاللہ یس زن اس ژوٗرِم سوال یہ کرو یہ بیاکھ سبق پڑھن تس پہ کرو یعنی جواب کوشش انشاءاللہ